सवाल नंबर 1, कौन से नबी की कौम पर आग का अजाब आया था? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, बी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर आग का अजाब आया था। सवाल नंबर 2, खैरात का हुक्म कुरान मजीद में कितनी मरतबा आया है? आपके ऑप्शन है ये। ए 150 मरतबा, बी 280 मरतबा, सी 300 मरतबा, डी 321 मरतबा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए खैरात का हुक्म कुरान मजीद में 150 मरतबा आया है। सवाल नंबर 3, किस चीज़ की तलब इंसान को गाफिल कर देती है? आपके ऑप्शन है ये। ए दौलत की, बी ज़मीन की, सी औलाद की, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए दौलत की तलब इंसान को गाफिल कर देती है। सवाल नंबर 4, दोज़ख में सबसे पहले कौन से नबी के बेटे को डाला जाएगा? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, बी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी दोज़ख में सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल को डाला जाएगा। सवाल नंबर 5, मनोसलवा खाना किस दिन नाजिल होता था? आपके ऑप्शन है ये। ए इतवार के दिन, बी पीर के दिन, सी जुमेरात के दिन, डी शनिवार के दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी मनोसलवा खाना शनिवार के दिन नाजिल होता था। सवाल नंबर 6, कौन से नबी के बाल फरिश्ते काटने आते थे? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, बी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाल फरिश्ते काटने आते थे। सवाल नंबर 7, इंसानी जिस्म के कौन से हिस्से मरने के बाद भी बढ़ते हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए दिल और दिमाग, बी कान और नाक, सी हाथ और पैर, डी बाल और नाखून। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी इंसानी जिस्म के बाल और नाखून मरने के बाद भी बढ़ते हैं। सवाल नंबर 8, पहले रसूल कौन से नबी हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, बी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी पहले रसूल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हैं। सवाल नंबर 9, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की निशानी किस परिंदे के सर पर है? आपके ऑप्शन है ये। ए अबाबील, बी कबूतर, सी हुदहुद, डी तोता। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की निशानी हुदहुद परिंदे के सर पर है। सवाल नंबर 10,
حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کس کافر بادشاہ کے ملازم تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے فرعون، بی نمرود، سی شداد، ڈی قارون۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کافر بادشاہ نمرود کے ملازم تھے۔ سوال نمبر 11، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں دفن ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے جنت البقیع میں، بی جنت معلیٰ میں، سی عراق میں، ڈی حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پہلو میں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن ہیں۔ سوال نمبر 12، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس کے پاس غلام تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے ابو لہب، بی ابو جہل، سی امیہ بن خلف، ڈی عتبہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ بن خلف کے پاس غلام تھے۔ سوال نمبر 13، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اونٹنی کا کیا نام تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے قصوہ، بی حسنہ، سی ناتیہ، ڈی براق۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اونٹنی کا نام قصوہ تھا۔ سوال نمبر 14، محبت الہی کی پہلی شرط کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے اطاعت رسول، بی توکل، سی جہاد، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، محبت الہی کی پہلی شرط اطاعت رسول ہے۔ سوال نمبر 15، کیا ان میں سے کوئی تصویر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے؟ ان سبھی تصویروں کی حقیقت آج میں آپ کو بتاؤں گا۔ آج کے اس دور میں ہر کوئی فیمس ہونا چاہتا ہے، چاہے وہ کسی بھی طرح سے فیمس ہو۔ بہت بار لوگ کچھ ایسا کر دیتے ہیں جن کی وجہ سے لوگوں کے درمیان غلط فہمی ہو جاتی ہے، اور سب سے بڑی غلط فہمی یہ تصویریں ہیں۔ ان تصویروں کو بہت سے لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بتاتے ہیں۔ یہ تصویریں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نہیں ہیں، بلکہ اس شکل کا دنیا میں کوئی بھی انسان موجود نہیں ہے۔ ان تصویروں کو کمپیوٹر سے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ دشمن اسلام کا پروپیگنڈا ہے جو آئے دن بڑی بڑی ہستیوں کو ٹارگیٹ کرتے رہتے ہیں اور اس طرح کی تصویریں بنا کر مسلمانوں کو گمراہ کرتے ہیں۔